कानून की ज़रूरत क्यों पेश आई, इस एक्ट के मेरिट्स एंड डीमेरिट्स क्या हैं, नुकसान और फ़ायदे क्या हैं, और इस एक्ट का सोशल जो है वो इम्पैक्ट क्या है, साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट क्या है हमारे माशरे पर। तो ये चीज़ें हम आज के इस सेशन में डिस्कस करेंगे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। मोहतरम दोस्तों, साथियों, सामीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आजकल सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ी कैंपेन चल रही है जिसमें हम देखते हैं कि ट्रांसजेंडर एक्ट जो पास हुआ है उसके हवाले से सोचा कि मैं अपने इजहार ख्याल भी करूं, और जो कुछ मुख्तसर चीज़ें हैं जो मेरी समझ में आई, जो मैंने देखी, तो वो आपके साथ शेयर करूं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये जो एक्ट पास हुआ, ट्रांसजेंडर पर्सनस प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट 2018, इसके बारे में चंद सवालात जो थे वो हम पहले डिस्कस करते हैं, फिर उनके जवाबात पर बात करेंगे। सबसे पहली बात तो ये कि इस कानून की ज़रूरत क्यों पेश आई, इस एक्ट के मेरिट्स एंड डीमेरिट्स क्या हैं, नुकसान और फ़ायदे क्या हैं, और इस एक्ट का सोशल जो है वो इम्पैक्ट क्या है, साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट क्या है हमारे माशरे पर। तो ये चीज़ें हम आज के इस सेशन में डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम इस कानून को देखते हैं कि ट्रांसजेंडर पर्सनस प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट 2018 जो है, तो सबसे पहले ये देख लें कि कानून जब भी कोई पास होता है तो उसके चंद पार्ट्स होते हैं, उसको समझना लाजमी है। का इस कानून को समझना और इसके इफ़ेक्ट्स को समझने के लिए पहले इस कानून को देखें कि कोई भी जब कानून पास होता है तो उसमें उसके कुछ 2-3 पार्ट्स होते हैं। नंबर 1 तो उसका टाइटल होता है, शार्ट टाइटल, और उसकी डेफिनेशन। उसमें जो मुख्तलिफ वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं, जो टर्म्स यूज़ की जाती हैं, उनकी डेफिनेशन जो है वो मुतय्यन की जाती है कि अब ये डेफिनेशन है, अब पूरे एक्ट में जब ये वर्ड्स यूज़ होंगे तो उसकी यही डेफिनेशन समझी जाए, उसके अलावा ना समझी जाए। फिर उसके बाद उसका मेन प्लाट होता है कि प्रॉब्लम जो है वो, उसका मसाइल जो है वो कानून क्या है, और फिर आखिर में जो है वो उस कानून के इस्तेमाल का, उसका जो लागू करना है, और फिर उसके जो इम्प्लीमेंटेशन या उसके सज़ाएँ फिर जो है वो दी जाती हैं, वो बताई जाती हैं। तो लिहाजा हम इस एक्ट को भी जब देखते हैं तो शुरू में शार्ट टाइटल और डेफिनेशंस जो हैं वहाँ से हम बात शुरू करते हैं। तो इसके शार्ट टाइटल में जो शुरू में जो लिखा है कि ये दिस एक्ट में बी कॉल्ड द ट्रांसजेंडर पर्सनस प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट 2018, इट एक्सटेंड्स टू द होल ऑफ पाकिस्तान, इट शैल कम इनटू फोर्स एट वंस। तो नंबर 1 ये बात शुरू होगी। अब आते हैं डेफिनेशंस की तरफ। तो असल जो प्रॉब्लम जो हमारे यहाँ इस कानून के बाद हुआ है, हम उसकी तरफ जा रहे हैं। तो डेफिनेशंस में एक्ट की मीनिंग, CNIC, कंप्लेंट, CRC, जेंडर एक्सप्रेशन, जेंडर आइडेंटिटी, गवर्नमेंट, हरासमेंट, नादरा, नोटिफिकेशन, PMDC, प्रिस्क्राइब्ड और रूल्स, और उसके बाद फिर एक जो सेक्शन 2N उसमें जो बात की गई है कि ट्रांसजेंडर पर्सन, यही ट्रांसजेंडर पर्सन पर ये सारी बात हुई थी कि जब इसके सेक्शन 3 में जब ये बात की गई कि ट्रांसजेंडर कोई भी पर्सन आकर सेल्फ परसीव्ड तरीके से नादरा को कहता है कि मेरा शनाख्ती कार्ड मेल से फीमेल कर दें, फीमेल से मेल कर दें, तो नादरा इज़ बाउंड कि वो उसको चेंज करेगी। अब वो ट्रांसजेंडर शख्स जो आकर वो कहता है, उस ट्रांसजेंडर की इस यहाँ पर जो है इस पैरा में उसकी डेफिनेशन बयान की गई। उस सेल्फ परसीव्ड वर्ड को हमने देखा, समझा, लेकिन यहाँ जो ट्रांसजेंडर की डेफिनेशन है उसको हमने अक्सर लोगों ने उसको छोड़ दिया। तो पहले हम ट्रांसजेंडर के इस ट्रांसजेंडर पर्सन की डेफिनेशन जो कि इस कानून के पैरा नंबर 2 में दी गई है उसको हम देखें और फिर हम आगे चलते हैं। तो वहाँ पर जो है वो 3 क्लॉज हैं, 1, 2, 3। 1 में इंटरसेक्स, ये ट्रांसजेंडर पर्सन इज़ अ पर्सन हु इज़, अब वो पर्सन ट्रांसजेंडर पर्सन कौन है उसकी डेफिनेशन दी गई है कि इंटरसेक्स इनटू ब्रैकेट खुसरा
यानी खुसरा जो है जिसे इंटरसेक्स कहा जाता है विद मिक्सचर ऑफ मेल एंड फीमेल जेनिटल फीचर्स और कॉन्जिनेंटल एम्बिग्यूटीज, यानी ऐसा शख्स, ऐसा खुसरा जिसके अंदर जो है वो मेल एंड फीमेल जेनिटल फीचर्स हों, यानी उसके अंदर मिक्स हों, यानी उसकी ज़ाहरी बनावट से ये पता ना चले कि वो शख्स मेल है या फीमेल है, तो उसे हम इंटरसेक्स खुसरा यानी उसे हम ट्रांसजेंडर पर्सन कहेंगे, नंबर 1। नंबर 2, यूनिक असाइंड मेल एट बर्थ बट अंडरगोज जेनिटल एक्सेशन और कॉन्स्ट्रेशन, यानी ऐसा बंदा जिसके जो है वो बाद में किसी वजह से, किसी ऑपरेशन से, किसी हादसे से या किसी भी वजह से वो उसके खसिए जो हैं वो काट दिए गए या वो कट गए या ज़ाया हो गए, जिसे आमतौर पर हम जो है वो कहते हैं खसी करना, यानी कोई शख्स खसी हो जाए, यानी उसका जो है वो जेनिटल एक्सर्शन हो जाए या उसके कॉन्स्ट्रेशन हो जाए, तो उसको भी फिर क्या कहा जाएगा कि वो ट्रांसजेंडर पर्सन। नंबर 3, ट्रांसजेंडर पर्सन, अ ट्रांसजेंडर वुमेन, खुसरा और एनी पर्सन हुज जेंडर आइडेंटिटी एंड or gender expression differs from the social norms and cultural expectations based on the sex they were assigned at the time of their birth, यानी ये एक बड़ी एक अहम क्लॉज है कि कोई ऐसा शख्स, ऐसा बंदा, कोई जो मर्द है, ट्रांसजेंडर मर्द है या ट्रांसजेंडर औरत है, ख्वाजा सरा या कोई भी है, वो उसके पैदाइश के वक्त जो उसको हमने सेक्स असाइन किया था कि ये मेल है या फीमेल है, लेकिन आगे चलकर वो पता चला है कि वो ना तो मेल है ना फीमेल है, यानी ना पूरी तरह से मेल है ना पूरी तरह से फीमेल है। तो अब ऐसा शख्स जो है वो उसके सोशल नॉर्म्स, जो सोशल हमारे यहाँ एक मेल की वैल्यूज़ हैं, फीमेल की वैल्यूज़ हैं, उनसे वो डिफ़र करता है, तो वो शख्स भी ट्रांसजेंडर कहलाएगा। तो यहाँ जो 3 पॉइंट्स दिए गए हैं इनको हम दोबारा रिवाइज करते हैं कि खुसरा मेल ट्रांसजेंडर, फीमेल ट्रांसजेंडर या कॉन्स्ट्रेशन जिसकी हो चुकी है यानी जो खसी हो चुका है, या पैदाइश पर हमने समझा कि मेल है लेकिन वो आगे पता चला है कि वो पूरी तरह से मेल भी नहीं है, सोशल नॉर्म्स में वो नहीं आता, कल्चरल एक्सपेक्टेशंस पर वो पूरा नहीं उतरता, यानी हम उसको मर्द देखना चाहते हैं, हम उसे मर्द ही समझ रहे थे लेकिन वो मर्द नहीं है, हम उसको औरत देखना चाहते हैं लेकिन वो औरत नहीं है, तो ऐसे शख्स को कानून में ट्रांसजेंडर का नाम दिया गया है। अब आगे चलते हैं, जो असल जो मेन जो प्रॉब्लम जो पैदा हुआ इसके सेक्शन 2 के अंदर, वर्ड ऑफ एक्सप्रेशन नॉट डिफाइंड इन द एक्ट शैल हैव द सेम मीनिंग एज असाइंड टू इन द कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, यानी अगर इसमें कोई ऐसी चीज़ है जो कोई असाइन नहीं की गई, जो वाज़ेह नहीं की गई, तो वो जो हमारा क्रिमिनल कोड है CRPC जिसे हम कहते हैं 1860 से जो लागू है यहाँ पर, उसके तहत जो है उसको माना जाएगा। अब पार्ट 3 जो है इस कानून का वो है रिकॉग्निशन और आइडेंटिटी ऑफ ट्रांसजेंडर पर्सन। यहाँ पर जो है वो सारा इख्तलाफ खड़ा हुआ कि रिकॉग्निशन जो है वो उसकी आइडेंटिटी किस तरह से जो है वो उसको किया जाए, उसको ये ट्रांसजेंडर के तौर पर किस तरह से उसको लिया जाए। तो उसमें जो 4 क्लास जो हैं वो, नंबर 1 ये कि ट्रांसजेंडर पर्सन शैल हैव अ राइट टू बी रिकॉग्नाइज्ड एज पर हिज और हर सेल्फ परसीव्ड जर्नल आइडेंटिटी एज सच इन अकॉर्डेंस विद द प्रोविजंस ऑफ दिस एक्ट, यानी ट्रांसजेंडर जो है वो पर्सन अगर उसको खुद महसूस होता है कि वो ना तो मेल है ना फीमेल है, या सोशल नॉर्म्स पर, कल्चरल एक्सप्रेशंस पर पूरा नहीं उतर रहा, जो कि ऑलरेडी हमने उसको डिफाइन कर दिया है सेक्शन 2 में। सेक्शन 2 में दफ़ा 2 में जिसको डिफाइन किया है ट्रांसजेंडर पर्सन की, तो वो उन कंडीशंस पर अगर कोई शख्स पूरा उतरता है तो फिर उसको जो है वो इस कानून के तहत ट्रांसजेंडर की कहा जाएगा। और अ पर्सन रिकॉग्नाइज्ड एज ट्रांसजेंडर अंडर सबसेक्शन 1 shall have a right to get himself registered as per self perceived gender identity with all government departments including but not limited to नादरा, यानी सिर्फ नादरा नहीं तमाम गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स में उस शख्स को
एज अ ट्रांसजेंडर ट्रीट किया जाएगा। किस शख्स को? जो कि क्लास 1 के अंदर डिफाइन किया गया है कि वो सूरतें ट्रांसजेंडर की कौन सी हैं, ठीक है। और फिर every transgender person being the citizen of Pakistan who has attained the age of 18 years shall have the right to get himself or himself registered according to self-perceived gender identity with NADRA on the CNIC, CRC, driving license and passport in accordance with the provisions of the NADRA Ordinance 2000 or any other relevant laws। यानी अगर कोई शख्स जो ट्रांसजेंडर जो उस ला के तहत जो सब सेक्शन 1 के तहत जो इसको डिक्लेयर किया गया है तो वो अपने आप को रजिस्टर्ड करवा सकता है। फिर नंबर 4 में ट्रांसजेंडर पर्सन ऑलरेडी इशूड CNIC बाय नादरा शैल बी अलाउड टू चेंज द नेम एंड जेंडर अकॉर्डिंग टू हिज और हर सेल्फ परसीव्ड आइडेंटिटी टू CNIC, CRC, ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह वगैरह अकॉर्डिंग टू नादरा ऑर्डिनेंस। यानी अगर कोई शख्स ट्रांसजेंडर के जुमरे में आता है जो कि पहले सेक्शन 2 के अंदर 3 पॉइंट्स में जिसमें ट्रांसजेंडर पर्सन की डेफिनेशन दी गई है, आप रिवाइंड करके दोबारा उसको देखिएगा, तो वो शख्स जो है जो ट्रांसजेंडर अपने आप को समझता है वो जाके नादरा में अपनी जिन्स तब्दील करवा लेता है। तो ये इस कानून की जो इब्तदाई चीज़ें हैं। इसके बाद प्रोबेशन अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन जो है वो बयान की गई है कि अगर कोई शख्स इन लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन करता है ट्रांसजेंडर के खिलाफ तो उसको क्या सज़ाएं दी जाएंगी। और फिर ऑब्लिगेशन ऑफ गवर्नमेंट भी इसमें बयान किया गया है और फिर प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स ऑफ ट्रांसजेंडर की बात की गई है और फिर ये सारी चीज़ें जो है वो बयान की गई। असल में यहाँ सवाल ये पैदा हुआ कि अगर कोई शख्स नादरा में जाए और वो कहे कि मैं ये समझता हूँ सेल्फ परसीव्ड, इस पर जो है वो हमारे तबके ने तमाम लोगों ने इस पर एतराज़ करना शुरू कर दिया, जबकि ट्रांसजेंडर पर्सन की डेफिनेशन जो है वो वहाँ पर बयान कर दी गई। यानी अब वो इस्तिलाही मफहूम जो इस कानून में बयान किया गया है उसी को लिया जाएगा। इसके अलावा अगर हम अपने तौर पर ट्रांसजेंडर की कोई डिक्शनरी में कोई मीनिंग देखते हैं कहीं और से लेते हैं तो वो काबिल कबूल नहीं होगी। ट्रांसजेंडर मीन्स वही बंदा जो कि सेक्शन 2 में जो है वो यहाँ पर बयान किया गया है इस एक्ट के अंदर। इसको लेकर जो है वो हमारे यहाँ बहुत सारा वावेला मचाया गया। हमारे पास जो सेनेटर मुश्ताक साहब हैं उन्होंने जमात इस्लामी के, उन्होंने जो है वो इसको वफाकी शरीयत कोर्ट में इसको कानून को चैलेंज भी किया और उन्होंने वहाँ पर ये फिगर भी दी कि अब तक तकरीबन 50,000 लोग जो हैं वो नादरा के पास जाके अपनी शनाख्त चेंज कर चुके हैं। लेकिन मुझे इस पर जो है वो रिजर्वेशंस हैं, आई थिंक ऐसा नहीं है या कोई गलत फहमी है या कोई ये कैलकुलेशंस कुछ गलत हैं। बहरहाल ये तो इदारे ही उसको क्लेरिफाई करेंगे। तो बात ये है हम जिस मौजू की तरफ मैं आना चाह रहा हूँ कि असल जो बात थी जिसकी तरफ लोग कह रहे हैं कि इस कानून का गलत इस्तेमाल हो सकता है, तो ये हमारे यहाँ कौन सा ऐसा कानून है जिसका गलत इस्तेमाल नहीं होता या नहीं हो सकता। तमाम कवानीन है उसको अच्छी नीयत के साथ जो है इस्तेमाल किया जाता है, बनाया जाता है, लागू किया जाता है, लेकिन उसके गलत एस्पेक्ट्स भी जो है उसको मिसयूज़ भी किया जाता है और जिसकी वजह से बहुत सारे गलत लोगों को फ़ायदा भी पहुंच जाता है। उसी तरह से शायद इस कानून के तहत भी जो है वो लोगों को फ़ायदा पहुंच जाए। लेकिन असल जो बात यह है कि लोग जो इशू उठा रहे हैं कि इस कानून के तहत हम जिन्स परस्ती को फ़रोग मिलेगा, लोग हम जिन्स परस्ती की तरफ राग़िब हो जाएंगे, उनकी शादियां जो है वो लीगलाइज हो जाएंगी। तो बात यह है कि अगर ये चीज़ें सारी हो सकती हैं तो हमें दूसरे कवानीन को भी देखना पड़ेगा, क्या उनका मिसयूज़ तो नहीं हो रहा। तो अगर उनका मिसयूज़ हो सकता है तो फिर उस कानून को भी चेंज करना पड़ेगा। तो बहरहाल मैं जो बात कहना चाह रहा था, मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि जो ट्रांसजेंडर की डेफिनेशन यहाँ पर जो है उसको क्लेरिफाई किया गया है, उसको बताया गया है, उसकी जो डेफिनेशन बयान की गई है कि वो अगर इन डेफिनेशन में कोई शख्स आता है तो वो अपनी तीसरी जिन्स वहाँ पर लिखवा सकता है और फिर उसके राइट्स जो हैं वो उसको मिलने चाहिए। मसलन वो राइट्स क्या हैं, आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ जितने ख्वाजा सरा हैं वो ख़वातीन के रूप में घूमते हैं, चाहे वो मेल ट्रांसजेंडर हों या फीमेल ट्रांसजेंडर हों, और हम लोग उनके साथ एक
تضحیک امیز رویہ رکھتے ہیں، ان کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کو صرف ڈانسنگ بوائے ڈانسنگ گرل کے طور پر جو ہے وہ لیتے ہیں اور ان کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کو مختلف قسم کی تکالیف دیتے ہیں، ان کا مذاق اڑاتے ہیں۔ جب وہ گلی میں محلے میں نظر آتے ہیں تو ہم انہیں جو ہے وہ تنگ کرتے ہیں، بچے ان کے اوپر آوازیں کستے ہیں، ایون کہ بڑے بھی آوازیں کستے ہیں، اور پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ انہیں نہ تو کسی اسکول میں، کسی ہاسپٹل میں، کسی کالج میں، کہیں پر بھی ان کے ساتھ کوئی نہ رویہ ایسا رکھا جاتا ہے، ان کو داخلہ دیا جاتا ہے، ایڈمیشن ملتا ہے، نہ ہی ان کے لیے کوئی جابس ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک ایسا رویہ ہے جو ہماری سوسائٹی ان کو دے رہی ہوتی ہے۔ تو یہاں ایک اور سوال بھی یہ تھا کہ یہ لوگ عورت کا روپ ہی کیوں دھارتے ہیں؟ کیا دوسرے ممالک میں بھی ایسا ہوتا ہے؟ تو یہ ہمارے ہاں ہی صرف عورتوں کے فیمیل ڈریس میں، فیمیل میک اپ میں گھومتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ توجہ حاصل کرتے ہیں۔ توجہ کیوں حاصل کرتے ہیں؟ اس کے پیچھے بہت ساری جائز یا ناجائز وجوہات بھی ہو سکتی ہیں، مثلا کہ وہ ان کے جو ہے وہ روزگار کا مسئلہ ہوتا ہے، کوئی ان کو ڈھنگ کا روزگار نہیں ملتا، تعلیم نہیں ملتی، تو پھر وہ اس طرح سے توجہ حاصل کر کر چند پیسے کماتے ہیں اور اپنا گزر بسر کرتے ہیں۔ اسی سلسلے میں میری چند خواجہ سراؤں سے بھی بات ہوئی، تو انہیں تو جو عام جو تھے انہیں اس قانون کا پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ قانون بھی پاس ہوا ہے، جبکہ یہ 2018 میں پاس ہو چکا ہے۔ تو جب میں نے ان کو اس کا انٹروڈکشن کروایا، ان کو بتایا، اس قانون کو پڑھ کر بتایا، تو انہوں نے کہا کہ جی چھوڑیں، یہ قانون تو اس ملک میں بہت سارے بنتے رہتے ہیں، لیکن عمل کس پر ہوا ہے؟ اور حقیقت بھی یہی ہے، CRPC، CPC وغیرہ اور بہت سارے قانون ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن ہم ایک قوم ایسی بن چکے ہیں جو قانون توڑنے والے ہیں۔ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر، چھوٹی چھوٹی ہر فائدوں پر جو ہے وہ بڑے بڑے قانون توڑ دیتے ہیں۔ کبھی ہم نے سگنل کا نہیں دیکھا، ون وے ٹریفک کو نہیں سوچا، نو پارکنگ کو نہیں سوچا، کچرا کنڈی کو نہیں سوچا، کبھی ہم نے کچرے جو ہے وہ گلی میں پھینکتے ہوئے یہ نہیں سوچا کہ لوگوں کو کیا تکلیف ہوگی۔ تو یہ بڑے قانون بننے سے، ٹوٹنے سے ان سے کیا فرق پڑتا ہے؟ بہرحال ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو ہم جنس پرستی ہے، LGBT جو ایک تنظیم ہے جس کو اس کا الزام دیا جا رہا ہے کہ انہوں نے زور دے کر اس سارے معاملے کو اٹھایا ہے اور اس کو اسمبلی سے پاس کروایا ہے، تو ہم اگر یہ دیکھیں تو یہ لوگ ہم جنس پرست بنتے کیوں ہیں؟ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس قانون کا سوشل اسپیکٹ کیا ہے؟ اس پر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ سب لوگ یہ تو بات کر رہے ہیں کہ اس سے ہم جنس پرستی کو فروغ ملے گا اور پھر جو ہے یہ قانون کا مس یوز ہوگا، لیکن کوئی اس پر بات نہیں کر رہا تھا کہ یہ ہم جنس پرستی کیوں ہو گئی، یہ لوگ کیوں اس طرح سے بڑھ رہے ہیں۔ اگر دیکھیں تو 1998 کے جو قانون جو سینسس ہوا تھا مردم شماری، اس میں تقریباً جو ہے وہ 30-35 ہزار کے قریب لوگ تھے ہمارے پاس جو ٹرانسجینڈر ہیں، لیکن 2015 کی جو سینسس ہے اس میں تقریباً 1.5 لاکھ لوگوں نے اپنے آپ کو ایز اے ٹرانسجینڈر جو ہے وہ رجسٹرڈ کروایا ہے، یعنی چند سالوں میں اتنی بڑی تعداد ہو گئی۔ اور پھر ان لوگوں کے ساتھ ہمارا رویہ کیا ہے؟ تو یہ ہم اس وجوہات کی طرف چلتے ہیں کہ یہ ہم جنس پرستی کی، یہ اس بہرہ روی کی وجوہات کیا ہیں۔ اس کی چند وجوہات، چند صرف پوائنٹس میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اگر ان پہ ڈیٹیل سے ہم بات کریں گے تو پھر تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ تو اس میں سب سے پہلے یہ بات کہ تربیت کا فقدان ہے۔ تو تربیت، ہم اپنے بچوں کی صحیح طرح سے تربیت نہیں کر پاتے۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ والدین جو ہے وہ ان کے عدم توجہ، عدم دلچسپی جو ہے وہ بچوں کو بہرہ روی کی طرف لے کر چلی جاتی ہے۔ والدین یا تو یہ ہم جنس پرستی کی بیماری جو ہے وہ اکثر یہ پرابلم کھڑا ہوتا ہے جب جو بہت زیادہ امیر لوگ ہیں ان کے ہاں، وہاں ایک چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ان کو فیشن کے طور پہ لیا جاتا ہے، اور پھر لوگ جو ہیں ان کے بچے جو ہیں، والدین اپنی مصروفیات کی بنا پر بچوں کو صحیح توجہ نہیں دے سکتے، بچوں کو اپنے ساتھ اٹیچ نہیں کرتے، تو بچے پھر غلط راستے پر چلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ دوسرا، معاشرے کے جو بالکل انتہائی غریب لوگ ہیں وہاں پر بھی یہ ہم جنس پرستی کے معاملات کھڑے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ والدین مشکل کے ساتھ جو ہے وہ اپنا گزارا کر پاتے ہیں، وہ سارا دن 24 گھنٹے وہ اسی کام میں ہوتے ہیں کہ ہم کس طرح سے اپنے آمدنی کے ذرائع، اپنی کمائی، اپنی نوکری، اپنے کاروبار کے چکر میں وہ بچوں کو ٹائم نہیں دے پاتے۔ اس کی وجہ سے بچے اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے، اپنے خواہشات پوری کرنے کے لیے غلط راستوں پر بہرہ روی کی طرف جو ہے وہ مائل ہو جاتے ہیں۔
تو لہٰذا نمبر 1 والدین کو چاہیے کہ اپنے کنبے پر، اپنے خاندان پر جو ہے وہ پوری طرح سے توجہ دیں، کچھ نہ کچھ ٹائم لازمی نکالیں کہ وہ اپنے بچوں کو ٹائم دے سکیں، ان کے ساتھ وقت گزار سکیں۔ دوسری جو بڑی اہم وجہ وہ یہ ہے کہ جنسی خواہشات کو بھڑکانے والی اشیاء، جب والدین ان کو صحیح طرح سے ٹائم نہیں دے پاتے تو بچے پھر جو ہمارا سوشل میڈیا ہے، ہمارا الیکٹرانک میڈیا ہے، اس میں ایسی بہت ساری خرافات اور ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں کہ وہ بچوں میں جنسی خواہشات کو بھڑکا دیتی ہیں۔ اب جب جنسی خواہشات پیدا ہوتی ہیں، یہ عموماً سن بلوغت، یہ پوبرٹی کا جو پیریڈ ہے جو تقریباً 8 سال سے 15 سال تک کا بچوں میں ہوتا ہے، جب بچوں میں ہارمونز ڈیولپ ہوتے ہیں تو اس وقت جو ہے وہ بچوں کی خصوصی تربیت کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن اس وقت ہم انہیں موبائل اور ٹی وی وغیرہ دے دیتے ہیں، وہ اس پر سارا دن جو ہے وہ جنسی خواہشات بھڑکانے والی فلمیں، ڈرامے، ویڈیوز، پوسٹیں دیکھتے ہیں اور پھر اسی طرف جو ہے وہ چلے جاتے ہیں۔ جن سے مخالف جب ان کو اویلیبل نہیں ہوتی تو پھر وہ ہم جنس پرستی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے جنسی تسکین کے غلط راستے جو ہیں وہ بھی اس کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ مثلا ہمارے ہاں شادیاں جو ہے وہ اکانومیکلی جو ہے وہ ہم جب تک اسٹیبل نہیں ہوتے، بچہ کمانے نہیں لگتا تو ہم اس کی شادیاں نہیں کرتے۔ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہ اپنی خواہشات کو پوری کرنے کے لیے غلط راستے اپناتا ہے۔ تو دین اسلام نے بڑا اچھا یہ رول دیا ہے کہ بچہ جوان ہو تو اس کی شادیاں کر دیں۔ تو جب شادیاں ہو جائیں گی تو یہ بہت سارے مسائل جو ہیں وہ اس کے حل ہو جاتے ہیں، اس کی جنسی تسکین ہو جاتی ہے، پھر وہ غلط بہرہ روی کی طرف، غلط راستوں کی طرف نہیں جاتا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور مسئلہ احساس کمتری ہے۔ جن بچوں میں احساس کمتری ہوتا ہے وہ خصوصی توجہ کے لائق ہوتے ہیں، ہمیں انہیں توجہ دینی چاہیے، گھر میں بھی، اسکول میں بھی۔ شعور اور احساس کی کمی، ہم بچوں کے ساتھ ان کے مسائل کو ڈسکس نہیں کرتے، ہم صرف فلمیں دیکھنے، ڈرامے تک محدود رہتے ہیں، یا بچوں کے ساتھ تفریح کے لیے جاتے ہیں تو پارک میں یا کسی ہوٹلنگ میں اور بس، جبکہ ہمیں چاہیے کہ اپنے مسائل، بچوں کے مسائل پر ڈسکشن کریں، معاشرتی مسائل پر بچوں کے ساتھ ڈسکس کریں اور ان میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو اجاگر کریں۔ یہ وہ چند چیزیں ہیں۔ اس کے ساتھ ایک ٹیکنالوجی کا غلط استعمال، یعنی ہم نے دیکھا کہ بچے موبائل استعمال کرتے ہیں، ہم ان سے لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، موبائل چھیننے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ پچھلے 10 سالوں سے ہم تو کامیاب نہیں ہو سکے، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ بچوں نے اس ٹیکنالوجی کو غلط استعمال کرنا شروع کر دی۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم بجائے اس کے کہ اس غلط استعمال کو ہم ان سے لڑائی جھگڑا کریں، ان کو صحیح استعمال کی طرف لے کر آئیں۔ آپ ان کو سرچنگ کی طرف لے کر آئیں، آپ ان کو ٹاپکس دیں جن پر وہ سرچ کریں، ان کے اوپر ان کے کم از کم جو ان کے لیسنس ہیں جو اسکول میں پڑھتے ہیں اس کے اوپر ان سے ویڈیوز بنوائیں، کچھ اور اس قسم کے کام کروائیں گے تو بچے اس ٹیکنالوجی کا صحیح استعمال کرنا شروع کر دیں گے۔ باقی یہ جو اس پر اعتراض کیا جاتا ہے قانون پر، اس قانون پر اعتراض بالکل اپنی جگہ پر ہے، اور حکومت اس پر جو ہے وہ امینڈمنٹ بھی کرنے جا رہی ہے، شریعت کورٹ بھی اس پر فیصلہ دے گی، اس پر ہیئرنگز بھی ہو رہی ہیں۔ کل پرسوں جو ہے وہ 22-23 تاریخ کو سپتمبر کی پریس کانفرنس بھی ہوئی ہے، آج بھی جو ہے وہ میں سن رہا تھا، تو انہوں نے اس پر کہا ہے کہ ہم اسمبلی میں بیٹھ کر اس پہ بات کریں گے اور اس کی میں جو ضروری اعتراضات ہیں، جو تبدیلیاں ہونی چاہیے وہ ہم تبدیلیاں کریں گے۔ لیکن بات یہ ہے، سوال وہی ہے کہ یہ تبدیلی ہونے کے بعد کیا مسائل حل ہو جائیں گے؟ کیا ہم جنس پرستی ختم ہو جائے گی؟ کیا یہ جو ٹرانسجنڈر پرسن ہے جنہیں ہم خسرہ کہتے ہیں، ہجڑا کہتے ہیں، ان کے مسائل حل ہو جائیں گے؟ نہیں، بات وہیں کی وہیں رہ جائے گی جب تک ہم ان کے سوشل اسپیکٹ پر بات نہیں کرتے اور پریکٹیکل کچھ اقدامات نہیں اٹھاتے۔ ہمیں اپنے نوجوانوں کو تربیت دینی چاہیے، انہیں سمجھانا چاہیے کہ یہ مسائل کیا ہیں اور ان مسائل کا حل کیا ہے۔ میں نے پچھلے کچھ ویڈیوز بنائی کہ بچے موبائل نہیں چھوڑتے تو ہم کیا کریں، اس کو آپ دیکھیں۔ جو میری ایک ویڈیو جو ہے وہ تبدیلی جنس کے حوالے سے، اس میں یہ بنیادی مسائل میں نے کافی اس میں ڈسکس کیے ہیں، اس کو آپ دیکھیں، اس کو شیئر کریں لوگوں کے ساتھ، اس میں کافی چیزیں جو ہے وہ میں نے ڈسکس کی ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور میں نے ویڈیو بنائی تھی لوگوں کو مساجد میں کیسے لے کر آئیں۔ اس ویڈیو میں نے یہ ایک ڈسکس کیا ہے کہ بہت سارے مسائل ایسے ہیں، اگر ہم مساجد سے جڑ جائیں، اپنے بچوں کے ساتھ ہم مساجد میں آئیں،
وہاں پر ٹائم گزارنا شروع کریں تو اس قسم کی بہرہ روی سے بھی جو ہے وہ ہم بچ سکتے ہیں، ہمارے بچے بچ سکتے ہیں، منشیات سے بچ سکتے ہیں۔ یقیناً جب ہم مسجد میں جائیں گے، مسجد کا ایک تقدس جو ہمارے ذہن میں ہے، ہم اس میں بیٹھ کر جب بات کریں گے، وہاں ایک ٹائم گزاریں گے، تو اس قسم کی جو غلط چیزیں ہیں ان سے بچنا جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ممکن ہو سکے گا۔ تو یہ ویڈیوز بھی دیکھیں، اور یہ جو چند پوائنٹس جو میں نے ہائی لائٹ کیے ہیں ان کے اوپر غور کیجئے گا، ضرور غور کیجئے گا، ان کو سوچئے گا کہ ہم ان مسائل کا حل کس طرح سے ڈھونڈ سکتے ہیں۔ صرف اعتراض کرنا ہی کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں نے اعتراض کیا، شور مچا، لوگ اس پر طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں، لیکن باتیں کرنے سے معاشرے نہیں سدھرتے۔ معاشرے کو سدھارنے کے لیے تربیت کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ معاشرہ جو ہے وہ ہماری اولین تربیت گاہ ہے۔ ہمارے بچے جب گھر سے باہر نکلتے ہیں، گلی میں، محلے میں، اسکول میں، کالجز میں، نوکریوں میں، جابز میں، وہاں پر ان کی تربیت ہوتی ہے۔ تو اس تربیت کی ذمہ داری ہم پر عائد ہوتی ہے، ہم والدین پر عائد ہوتی ہے کہ ہم جو سینئر لوگ ہیں کہ ہم ان کی کس طرح سے تربیت کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے دوستوں کا، اپنے پڑوسیوں کا، اپنے ملک کا خیال رکھیے گا، اور جو ٹرانسجینڈر پرسن ہیں ان کے رائٹس کا خیال رکھیے گا کہ کسی طرح سے جو ہے وہ ان کو دل آزاری نہ ہو، کسی کی دل آزاری نہ ہو، ان کو باعزت روزگار اور ان کی تعلیم کے لیے کوشش کریں تاکہ وہ باعزت طریقے سے اپنی زندگی بھی گزار سکیں، اور اپنے بچوں کی تربیت پہ خصوصی توجہ دیں، ان کو ٹائم دیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔